अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होंगे। आज हम अपने वर्डप्रेस के ट्यूटोरियल में देखेंगे कि हम अपनी वेबसाइट में कैटेगरीज किस तरह से ऐड कर सकते हैं। कैटेगरीज क्या होता है, फॉर एग्जांपल हम कोई भी ई कॉमर्स की वेबसाइट से कोई एक शर्ट खरीदते हैं, तो वो शर्ट क्या होगी, वो किसी न किसी कैटेगरी में होगी या किसी कैटेगरी का हिस्सा होगी। फॉर एग्जांपल अगर हम कोई टी शर्ट खरीदते हैं, उसकी कैटेगरी या तो मेन होगी या जो है लेडीज होगी। ठीक है, इस तरह से मीन्स कि उसका कोई ना कोई जो है पीछे कैटेगरी, फॉर एग्जांपल हम कोई मोबाइल फ़ोन खरीदते हैं, पीछे उसकी कैटेगरी क्या होगी कि वो एप्पल का है, सैमसंग का है, ओप्पो का है या किसी और कंपनी का है। तो वो जो पीछे एप्पल, सैमसंग वगैरह वो सारी क्या है, वो उसकी जो है वो कैटेगरीज हैं। और जो हमारे पास हमने मोबाइल फ़ोन बाय किया है, वो क्या, वो उस कैटेगरी के प्रोडक्ट है या उस कैटेगरी का हिस्सा है। ठीक है, हम देखेंगे कि हम किसी कैटेगरी को किसी पेज का सब चार्ट कैसे बना सकते हैं, उसके बाद किसी भी प्रोडक्ट को किसी भी कैटेगरी का हिस्सा कैसे बना सकते हैं। ठीक है, यानी कि हमारी कोई भी पोस्ट हो वो उस कैटेगरी का हिस्सा हो। फॉर एग्जांपल हम कोई भी एक कैटेगरी बनाते हैं लाइक वेब डेवलपमेंट, तो उसके बाद हम एक पोस्ट बनाएंगे। पोस्ट क्या होगी, वो पोस्ट उस वेब डेवलपमेंट के रिलेटेड होगी, और वेब डेवलपमेंट क्या होगा, हमारे किसी न किसी पेज का हिस्सा होगा। तो आइए चलते हैं अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पे। तो हम आ चुके हैं अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पे। तो इधर फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या बनाएंगे, हम एक पेज बनाएंगे। ठीक है, उसके बाद दो कैटेगरीज बनाएंगे, फिर दो पोस्ट बनाएंगे, और उस पोस्ट को जो है इस जो हमारी कैटेगरीज होंगी उनका हिस्सा बना देंगे। तो आइए पहले बनाते हैं हम एक पेज। तो पेज बनाने के लिए हम आते हैं पेजेस पे और ऐड न्यू पेज। तो इधर हम टाइटल देते हैं अपने पेज का। ठीक है, फॉर एग्जांपल मैं अपने पेज का नाम ब्लॉग रख देता हूँ। ठीक है, इसको मैं क्या कर देता हूँ, पब्लिश कर देता हूँ। पब्लिश करने के बाद वापस अपने डैशबोर्ड पे आते हैं। ठीक है, डैशबोर्ड के आने के बाद अगर हम अपनी जो वेबसाइट है उसको रिफ्रेश करें, ठीक है, तो हमारे पास दो पेज है, एक होम है, एक सैंपल पेज है। लेकिन ब्लॉग पेज जो हमने अभी बनाया वो यहाँ पे नहीं आया। वो क्यों नहीं आया, क्योंकि हमने अभी तक उसको मेन्यू में ऐड नहीं किया। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो हमने अभी पेज बनाया उसको मेन्यू में ऐड करते हैं। मेन्यू में ऐड करने के लिए अपीयरेंस, उसके बाद मेन्यूज। तो ये हमारे पास हमने एक जो है वो हेडर मेन्यू बनाया जिसमें हमारे पास दो पेज पड़े हैं, और एक हमारे पास था होम पेज, एक हमारे पास था सैंपल पेज। उसके बाद ये हमारे पास ऑल पेजेस पड़े हैं, इसमें देखें हमारे पास ब्लॉग पेज बन के आ गया। हम इसको चेक करेंगे और ऐड टू मेन्यू कर देंगे। तो मैं चाहता हूँ कि ये मेरा पेज जो है सेकंड नंबर पर शो हो, इसे मैं ड्रॉप डाउन करके ऊपर ले जाऊंगा। ठीक है, उसके बाद मेन्यू को सेव करते हैं। सेव करने के बाद हम अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करते हैं। जैसे ही मैंने रिफ्रेश किया हमारे पास ब्लॉग पेज आ गया। ठीक है, तो ये आ गया हमारे पास ब्लॉग पेज। अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं दो कैटेगरीज बनाता हूँ, और वो कैटेगरीज इस ब्लॉग पेज का हिस्सा होंगी या इस ब्लॉग पेज का सब पेज होंगी। ठीक है, चाइल्ड पेज होंगी। तो कैटेगरीज बनाने के लिए हम आते हैं पोस्ट में। उसके बाद नीचे हमारे पास एक ऑल पोस्ट है, यानी कि हमारी जो टोटल कितनी पोस्ट हैं इसमें। उसके बाद हमारे पास कैटेगरीज, कैटेगरीज पे क्लिक करते हैं। ठीक है, इस टाइम हमारे पास एक अनकैटेगराइज है, ये हमारे पास वर्डप्रेस की तरफ से दी गई होती है। तो हम क्या करते हैं, हम इधर अपनी कैटेगरी का नाम लिखना है। फॉर एग्जांपल मैं लिख देता हूँ वेब डेवलपमेंट। ठीक है, स्लैग वगैरह होगा कि जो उसका लिंक है वो किस तरह से आएगा, इसको हम डिफॉल्ट रहने देते हैं। उसके बाद जो हमारे पास पेरेंट कैटेगरी हम इसको नाम नहीं रहने देते हैं। अगर आप डिस्क्रिप्शन लिखना चाहते हैं लिख ले, अदरवाइज हम क्या करते हैं, ऐड न्यू कैटेगरी। एक तो आ गया हमारे पास वेब डेवलपमेंट कैटेगरी। उसके बाद हम एक और बना लेते हैं, ऐप डेवलपमेंट। ठीक है, इसको भी हम क्या कर देते हैं, ऐड न्यू कैटेगरी।
تو یہ دو کیٹیگریز ہمارے پاس آ گئی، ایک ایپ ڈیولپمنٹ اور ایک ویب ڈیولپمنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ تو فرسٹ آف آل ہم کیا کرتے ہیں، ہم جو اپنی یہ ہے کیٹیگریز ان کو اپنے بلاگ پیج میں شامل کرتے ہیں، اس کے لیے ہم آئیں گے مینیوز میں، اپیرنس، اور اس کے بعد مینیوز۔ اچھا مینیو میں دیکھیں تو ہمارے پاس یہ تین پیج ہمارے پاس شو ہو رہے ہیں، ہوم، بلاگ اور سیمپل پیج۔ تو ہم نے کیا کرنی تھا، ہم نے ابھی کیٹیگریز بنائی تھی، تو کیٹیگریز کو ہم مینیو میں لانے کے لیے ہمارے پاس ادھر نیچے دیا گیا کیٹیگریز، تو ادھر ہمارے پاس صرف ایک کیٹیگرائز، لیکن جب ویو آل پہ کریں گے ہمارے پاس جتنی بھی کیٹیگریز دی گئی ہیں وہ ساری ادھر شو ہو جائیں گی۔ تو میں ایپ ڈیولپمنٹ اور ویب ڈیولپمنٹ ان دونوں کو چیک کر کے ایڈ ٹو مینیو کروں گا۔ اچھا اب یہ کیا ہوگا، یہ ہمارے مینیو میں آ گئی، لیکن میں کیا چاہتا ہوں کہ میں ان کو جو ہے وہ اپنا سب پیج بناؤں یا چائلڈ پیج بناؤں، اس کے لیے ہم ان کو ڈراپ ڈاؤن کر کے بلاگ کے نیچے لے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اب یہ بلاگ کے بعد شو ہو رہے ہیں، لیکن ہم ان کو کیا بنانا چاہتے ہیں، چائلڈ، تو اس کے لیے ہم کیا کریں گے، ان کو تھوڑا سا رائٹ سائڈ پہ موو کر دیں گے، جس سے یہ کیا ہوگا، یہ ہمارے پاس بلاگ کے چائلڈ پیج بن جائیں گے، جو کیٹیگریز بن جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر ہم ویب سائٹ پہ آئیں، اس کو کریں ریفریش، دیکھا ہمارے پاس جو پہلے بلاگ پیج ویسے تھا، اب ہمارے پاس اس پہ ڈراپ ڈاؤن آ گیا، ایک ایپ ڈیولپمنٹ آ گیا اور دوسرا ویب ڈیولپمنٹ۔ اب میں چاہتا ہوں کہ میں دو پوسٹ بناؤں، ٹھیک ہے، جن کی جو کیٹیگریز ہے، جن کی پیرنٹ کیٹیگری ایک کی ایپ ڈیولپمنٹ ہو اور ایک کی ویب ڈیولپمنٹ ہو، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے ہم آتے ہیں اپنی پوسٹ والے آپشن پہ اور ایڈ نیو پوسٹ، تو ادھر ہم کوئی بھی ایک ویب ڈیولپمنٹ کا آرٹیکل دیکھ لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس کوئی بھی ایک دیا گیا، ہم اس کو کیا کر لیتے ہیں، کاپی کر لیتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس کیا ہوگا، یہ ہمارے پاس ویب ڈیولپمنٹ کے لیے ہوگا۔ ہم اپنا ٹائٹل کیا دے رہے ہیں، ہم اپنا ٹائٹل جو ہے وہ ویب ڈیولپمنٹ ہی دے دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ڈسکرپشن میں ہم نے جو ابھی کاپی کیا تھا اس کو پیسٹ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، ایک دفعہ اور کر دیتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس کیا ہوگا، ڈسکرپشن ہوگا۔ اب اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ہم جو اپنی ویب ڈیولپمنٹ ہے، جو ہماری یہ پوسٹ، ہم اس کو کس کا حصہ بنانا چاہ رہے تھے، ویب ڈیولپمنٹ جو ہماری کیٹیگری ہے، اس کے لیے ہم آئیں گے ادھر رائٹ سائڈ پہ پوسٹ پہ کلک کریں۔ اگر ہم نیچے ڈراپ ڈاؤن میں جائیں تو ہمارے پاس کیٹیگریز دی گئی ہیں کہ آپ اس کو کس کیٹیگری کا حصہ بنانا چاہتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس ویب ڈیولپمنٹ ہے، تو میں کیا چاہتا ہوں کہ میں اس کو ویب ڈیولپمنٹ کا ہی جو ہے وہ بنا دیں گے۔ تو ہم نے ویب ڈیولپمنٹ پہ چیک کیا، اس کا ہم کر دیں گے پبلش۔ یہ ہمارے پاس کس کی ہوگی، یہ ہمارے پاس ویب ڈیولپمنٹ کی ہوگی۔ اس کے بعد ہم ایڈ نیو پوسٹ کرتے ہیں، یہ ہم بنائیں گے ایپ ڈیولپمنٹ کی، ٹھیک ہے۔ ڈسکرپشن وہی جو ہم نے کاپی کیا تھا اس کو میں ادھر پیسٹ کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جس طرح سے ہم ویب ڈیولپمنٹ کو کی کیٹیگریز میں ویب ڈیولپمنٹ کی پوسٹ کو ایڈ کیا تھا، اسی طرح ہم نیچے آئیں گے، پوسٹ پہ کلک کریں گے، اس کے بعد نیچے آئیں گے تو ہمارے پاس کیٹیگریز میں ہم ایپ ڈیولپمنٹ کو چیک کر دیں گے، اس کے بعد پبلش کریں گے۔ تو یہ ہمارے پاس پبلش ہو گیا۔ اگر ہم اپنی اس کو ریفریش کریں سائٹ کو، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ ہمارے پاس آل پوسٹ شو ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگر ہم بلاگ پہ کلک کریں تو ایپ ڈیولپمنٹ پہ کلک کریں، جیسے ہم ایپ ڈیولپمنٹ پہ کلک کریں گے تو یہ جو ہمارے پاس پوسٹ آئی ہے یہ کس کیٹیگری کی ہے، یہ ہمارے پاس ایپ ڈیولپمنٹ کیٹیگری کی یہ پوسٹ ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگر ہم ویب ڈیولپمنٹ پہ کلک کریں تو ہمارے پاس ویب ڈیولپمنٹ کی پوسٹ آ جائے گی۔
اس طرح سے ہم جو اپنی ویب سائٹ ہے اس میں کیٹیگریز کا ایڈ کر سکتے ہیں، کسی پروڈکٹ کو اس کیٹیگری کا چائلڈ بنا سکتے ہیں یا اس کا حصہ بنا سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔